ਹਰ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੀ ਕੁੰਜੀ ਯਾਰੋ ਹੱਥ ਮਰਦਾਂ ਦੇ ਆਈ। ਮਰਦ ਨਿਕਾਹ ਕਰਨ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਰਹੇ ਨ ਕਾਈ। ਕਲਮ ਰੁਬਾਨੀ ਹੱਥ ਵਲੀ ਦੇ ਲਿਖੇ ਜੋ ਮਨ ਭਾਵੇ। ਵਲੀਆਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਕੁਦਰਤ ਬਖਸ਼ੀ ਲਿਖੇ ਲੇਖ ਮਟਾਵੇ। खुदाए बुजुर्गो बरतर के नाम से आज की वीडियो का आगाज करते हैं। करोड़ा दरूद सलाम बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लाखों रहमतों का नजूल हो अल्लाह के बरगजीदा बंदों पर, जिन्होंने अपनी जिंदगियां दीन इस्लाम की खिदमत में सर्फ कर दी। नाजरीन कराम, आज हम एक ऐसी हस्ती का जिक्र कर रहे हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी दीन इस्लाम की खिदमत में सर्फ की। उनका इसमें गरामी है हजरत पीर सैयद मोहम्मद इस्माइल शाह बुखारी अल-मारूफ हजरत साहिब क़िबला करमा। आप रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश इंडिया में सन 1884 में हुई। वालिद बुजुर्गवार का नाम सैयद अली शाह था। तबीयत में इब्तदा ही से अल्लाह अल्लाह करने का शौक गालिब था। हजरत साहिब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह को दीनी उलूम के हुसूल का बहुत ही शौक था। चुनांचे दहली और सहारनपुर के दीनी मदारिस से इस शौक की तकमील फरमाई। हजरत साहिब क़िबला फिरोजपुर के मशहूर सूफी बुजुर्ग मौलवी शरफुद्दीन चिश्ती, जिनका ताल्लुक हजरत ख्वाजा अल्लाह बख्श तौंसवी से था, उनके हाथ पर बैत फरमाई। हजरत साहिब क़िबला जो तसव्वुफ की इंतहाई बुलंदियों को छूने के लिए बेचैन थे, फरमाते हैं कि मौलवी साहब के हाथ पर बैत के बाद हमारी हालत अजीब हो गई कि उनके विसाल के बाद ये हालत और भी मुतगय्यर हो गई। एक रोज एक मजजूब जनून शाह हमें देखकर बोले कि आपका हिस्सा शर्कपुर शरीफ में है। ये इशारा हमारा रहबर बन गया और हम शर्कपुर शरीफ, जहां हजरत क़िबला आलिम मियाँ शेर मोहम्मद साहिब शर्कपुरी की धूम मची थी, उनकी खिदमत बाबरकत में पहुंच गए। देखकर फरमाया, शाह जी आ गए हो? अर्ज किया, जी। फरमाया, कुछ पढ़े लिखे भी हो? बोला, हाँ कुछ हूं तो सही, मगर सुर नहीं। हजरत मियाँ साहब शर्कपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अल्लाह समझ भी दे देंगे। कमाल मेहरबानी से उनके सामने पुलाव की तश्तरी रखवाई। हजरत क़िबला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हम वो चावल खा रहे थे और ऐसा महसूस होता था कि तरीक़त के तमाम रमूज़ो नुकात हम पर खुल रहे हैं। गोया मुर्शद कामिल की पहली ही मुलाकात पर ये मुरीद सादिक बा मुराद हो गए थे। हजरत मियाँ साहिब बहुत ही सादगी पसंद थे। उन्हें लफ्ज़ पीर या दूसरे अलक़ाबात से बहुत नफरत थी, क्योंकि हजरत मियाँ साहिब शर्कपुरी शोहरत को बहुत ही नापसंद फरमाते थे। अल्लाह ताला ने उन्हें वो बुलंदी और मकाम अता फरमाया था कि हजरत मियाँ साहिब की बुजुर्गी का आज भी डंका बज रहा है। हजरत साहिब इरशाद फरमाते हैं, हम सब बीमार ही तो हैं, और जब तक आमाल की इस्लाह नहीं होती हम सेहतयाब नहीं हो सकते। हजरत साहिब क़िबला के हल्का में और बुजुर्गों की तरह जिक्र अज़कार की मजलिस मुनक़िद नहीं होती थी, बल्कि हजरत साहिब क़िबला अपने मुरीदैन को हमेशा इसमें ज़ात और दरूद पाक पढ़ने की हिदायत फरमाते थे। दरूद शरीफ अमूमन इशा की नमाज या तहज्जुद की नमाज के बाद पढ़ने को कहते थे। इसमें ज़ात के बारे में हजरत साहब का इरशाद था कि इंसान को चाहिए कि वो उठते बैठते ज़बान को तालू के साथ लगाकर इस जिक्र में महव रहे कि आदमी तो दरकिनार फरिश्तों को भी इसकी खबर न होने पाए। बस यही हमारे वजीफे हैं और यही हमारे चिल्ले हैं। इन दोनों वज़ाइफ की पाबंदी के साथ इंसान को चाहिए कि वो 5 वक्ती नमाज बाजमात अदा करता रहे। अल्लाह ने चाहा तो वो बड़े बड़े गुनाहों से बचा रहेगा। बैठे बैठे अक्सर जुबान मुबारक से बेसाख्ता निकलता हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी शान है।
ارشاد فرماتے تھے کہ انسان جب خدا سے غافل ہو جاتا ہے تو وہ طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ انسان کے پہلو میں گوشت کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا جسے دل کہتے ہیں، جب حق سبحانہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے تو یہ دل طرح طرح کی دنیاوی آلام کی آماجگاہ بن جاتا ہے۔ ارشاد فرمایا کہ ہمارے گاؤں کا نام کرموں والا تھا، مگر حضرت میاں صاحب رحمت اللہ علیہ لوگوں سے کہتے کہ کرموں والا نہیں، کرما والا کہا کرو۔ چنانچہ اسی نسبت سے آپ رحمت اللہ علیہ حضرت کرما والا کہلائے۔ چنانچہ اسی نسبت سے آپ کی موجودہ اقامت گاہ کو بھی کرما والا شریف پکارا جاتا ہے۔ پاک بھارت جنگ کے چھڑنے سے قبل انہی گرمیوں کے ایام میں حضرت صاحب قبلہ غریب خانے پر تشریف فرما تھے۔ ان دنوں بظاہر جنگ کا کوئی امکان نہ تھا، سخت گرمی پڑ رہی تھی، برسات شروع نہیں ہوئی تھی۔ صبح و شام ایک خادم عبدالغنی سے فرماتے تھے کہ تم پانی برساؤ، چنانچہ وہ پانی کا لوٹا بھر کر ہاتھوں سے اچھالتا۔ یہ شغل کوئی ہفتہ بھر جاری رہا کہ لاہور میں خوب زور کا می برسا اور غریب خانے کا نشیبی حصہ اور اس سے باہر کے ملحقہ پلاٹ زیر آب آ گئے۔ انہی ایام میں شب و روز حضرت صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ حاضرین سے نعرے لگواتے تھے۔ یہ نعرے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت اور نعرہ حیدری پر مشتمل ہوتے تھے۔ نعرہ حیدری بہت زیادہ لگاتے تھے، اس میں دن اور رات کی کوئی تخصیص نہیں تھی۔ حالانکہ اس سے قبل حضرت صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ اپنی قیام گاہ پر بھی کبھی نعرے نہیں لگواتے تھے۔ یہ بات ہر ایک کے لیے بالکل نئی تھی۔ پاک بھارت جنگ چھڑنے سے قبل ایک مرتبہ فرمایا کہ نعرہ حیدری سے بڑے بڑے دشمنوں کے دل دہل جاتے ہیں۔ ایک مرتبہ فرمایا کہ نعرہ حیدری بلند کرتے ہی حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہ خود اس مقام پر تشریف لے آتے ہیں۔ آپ باقاعدہ ایک طبیب بھی تھے۔ جب کوئی مریض آتا تو چہرہ دیکھ کر ہی فرما دیتے تھے کہ اس کو فلاں مرض ہے۔ آپ پوری تشخیص فرمایا کرتے تھے۔ آپ علم طب میں باقاعدہ سند یافتہ طبیب بھی تھے۔ جو مل جاتا اسی پر اکتفا اور گزارا فرماتے تھے، کیونکہ آپ بہت زیادہ متوکل تھے۔ آپ رحمت اللہ علیہ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ خداوند کریم پر توکل رکھو، کیونکہ اللہ کریم توکل رکھنے والوں کو محبوب بنا لیتا ہے۔ دوسری جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ متوکل کا رزق میرے ذمے ہے، اس کو اس جگہ سے رزق عطا کروں گا جہاں اس کا گمان بھی نہ ہوگا۔ ناظرین کرام، آپ اپنے آبائی گاؤں کرموں والا شریف میں سن 1946 تک قیام پذیر رہے۔ آپ موضع کرموں والا ضلع فیروز پور انڈیا میں اقامت پذیر تھے کہ ریلوے اسٹیشن فیروز شاہ سے جانب شمال 4 میل کا سفر پڑتا تھا۔ گرمیوں میں سخت تکلیف ہوتی تھی کیونکہ راستہ پیدل چلنے کا تھا۔ ایک دفعہ مہاراجہ فرید کوٹ کی والدہ نے درخواست کی کہ اگر آپ ایک مرتبہ فرید کوٹ تشریف لے آئیں تو موضع کرموں والا سے فیروز شاہ تک پختہ سڑک تعمیر کروا دی جائے گی، مگر آپ نے اس درخواست کو قبول نہ فرمایا۔ مہاراجہ فرید کوٹ کی والدہ آشوب چشم میں مبتلا تھیں، طرح طرح کے علاج کے باوجود صحت یاب نہ ہو سکی، لیکن آپ کی نظر کرم سے شفا یاب ہو گئیں۔ ناظرین کرام، یوں تو حضرت صاحب کرما والا شریف کے بے شمار واقعات موجود ہیں، لیکن آپ کے حسن سماعت کی خاطر چند واقعات مزید بیان کیے جاتے ہیں۔ بابو نور عالم صاحب مزید بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ وہ حضرت خواجہ عبدالشکور کے عرس مبارک پر سرسا شریف تشریف لے گئے۔ وہاں ایک تحصیلدار جو بڑے ملنسار اور بزرگوں کے ماننے والے تھے، حضرت صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حضرت صاحب قبلہ سے کھانے کے لیے درخواست کی۔ حضرت صاحب قبلہ چونکہ مسجد میں تشریف فرما تھے، اس لیے بابو صاحب نے تحصیلدار صاحب سے کہا کہ حضرت صاحب کا کھانا مسجد میں ہی بھجوا دیجیے۔ تحصیلدار صاحب نے بہت عاجزی سے حضرت قبلہ کی خدمت میں دستبستہ عرض کیا کہ میری بڑی خوش قسمتی ہوگی اگر حضور میرے غریب خانے پر قدم رنجا فرمائیں گے۔
हजरत साहिब किबला रहमतुल्लाह अलैह ने मंजूर फरमा लिया। चुनांचे दूसरे दिन जब हजरत साहिब किबला तहसीलदार साहिब के मकान पर तशरीफ ले जाने लगे तो रास्ते में उनसे फरमाया कि बाबूजी, आपको बाबा बागड़ शाह की ज़ियारत न कराएं। बागड़ शाह का खादम अमूमन हजरत साहिब किबला की खिदमत में हाजिर हुआ करता था और हजरत किबला बाबा बागड़ शाह के वास्ते कभी केले, कभी हलवा और कभी दूध वगैरह भिजवाया करते थे। जब हजरत साहिब किबला वहाँ तशरीफ ले गए तो बाबा के खुद्दाम ने हजरत साहिब किबला के लिए कुर्सी लाकर रख दी और हजरत साहिब किबला कुर्सी पर बैठ गए। बाबा एक दुकान पर चारपाई पर लेटा हुआ था। मजजूबी की हालत थी और वो बाबा हर वक्त हुक्का पीता रहता था। चुनांचे उस वक्त भी एक आदमी से बाबा ने कहा, हुक्का लाओ। वो आदमी उठा और हुक्का तैयार करने लगा तो हजरत साहिब किबला ने उस आदमी से फरमाया, तुम छोड़ दो, ये बाबू आप ही हुक्का तैयार कर देगा। चुनांचे बाबू नूर आलम साहब ने हुक्का ताज़ा करके बाबा के सामने रखा। बाबा ने हुक्का की नय को पकड़ा और मुंह के पास ले जाकर बगैर कश लगाए उनसे कहा, उठाओ, इसे यहाँ से दूर कर दो। उन्होंने हुक्का उठाकर दूर रख दिया, मगर फिर बाबा ने फरमाया, इसको मेरी आंखों से दूर कर दो। चुनांचे उन्होंने हुक्का उठाकर बाबा की नजरों से दूर रख दिया। हजरत साहिब किबला वहाँ तकरीबन आधा घंटा तशरीफ फरमा रहे। लोग हैरान थे कि बाबा जो हर वक्त हुक्का पीता रहता था, आज उसे हुक्का का ख्याल तक नहीं आया। बाबू साहब ने उनसे कहा कि जब तक हजरत साहिब किबला यहाँ तशरीफ फरमा है, हुजूर के अदब के सबब बाबा हुक्का नहीं पिएगा। चुनांचे ये आधा घंटा बैठकर चले गए। थोड़ी दूर जाकर हजरत साहिब किबला रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये बाबा वक्त का अवैस है। नाज़रीन कराम, हजरत साहिब करमावाला के विसाल मुबारक के मुतल्लिक आपको तफासिल से आगाह करते हैं। हजरत साहिब करमावाले ता दमे आखिरत सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सख्ती से अमल पैरा रहे। बिलाखिर 27 रमजानुल मुबारक 1385 हिजरी बमुताबिक 20 जनवरी सन 1966 बरोज जुमेरात 88 साल की उम्र में ये हामिये शरीयत व सुन्नत, रहबरे कामिल, खुतबे ज़मान, आफताब इल्म व इरफान इस जहान फ़ानी से पर्दा कर गया। मौजूदा हालात में बजा तौर पर कहा जा सकता है कि तिश्निगान जामे वहदत रोशनी के मुतलाशी और भटके हुए लोगों के लिए आस्ताना आलिया हजरत करमावाला शरीफ रुश्तो हिदायत का मरकज है और मंबाए फयूज़ो बरकात भी है। यही वजह है कि इस आस्ताना आलिया से वाबस्ता लाखों अफराद का सिलसिला दुनिया भर में फैला हुआ है। हजरत साहिब करमावाला का सालाना उर्स मुबारक हर साल बतारीख 27-28 फरवरी आस्ताना आलिया हजरत करमावाला शरीफ उकाड़ा पर ज़ेरे निगरानी पीर सैयद शमसाम अली शाह बुखारी मुनक़िद होता है और ज़िलई सतह पर तातील होती है। न रब अर्श मुअल्ला उते, न रब खाने काबे हू, न रब इल्म किताबी लब्या, न रब विच मेहराबे हू। गंगा तीर्थ मोल न मिलया, पेंडे बेहिसाबे हू। जददा मुर्शिद फड़या बाहू, छुट्टे सब अजाबे हू।